सवाल, कुरान में फिरौन का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब, फिरौन का जिक्र कुरान मजीद में 70 से ज़ायद मरतबा आया है, मुख्तलिफ सूरतों में, जैसे कि सूरत यूनुस, तहा, अल-क़सस, अल-नज़ात, अल-शारा वगैरह में। सवाल, किस नाम वाली लड़की घर में हो तो घर में बरकत रहती है, गुर्बत नहीं आती? जवाब, फातिमा नाम की। सवाल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का फिरौन से क्या ताल्लुक था? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे जिन्हें फिरौन के पास हिदायत का पैगाम देकर भेजा गया। इन्होंने फिरौन को तौहीद की दावत दी, लेकिन वो इनकार करता रहा। सवाल, ऊंची आवाज में बात करने वाली औरत क्या होती है? जवाब, बेसब्री। सवाल, क्या पुराने जूते या कपड़े संभाल कर रखने से रिस्क में कमी आती है? जवाब, जी हाँ, पुराने या फटे जूते और बेकार कपड़े जमा करके रखने से घर में बेबरकती पैदा होती है। बेहतर है कि इन्हें सदका कर दिया जाए या तलफ कर दिया जाए। सवाल, सूरज गिरन के वक़्त कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? जवाब, नमाज कसौफ। सवाल, क्या टूटे बर्तन घर में रखना तंगदस्ती की अलामत है? जवाब, जी हाँ, पुरानी रिवायतों में टूटे बर्तन या दरार वाले कप घर में रखना गुर्बत या बेबरकती की निशानी माना जाता है। सवाल, किस इंसान से मिलने से आपके गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, मेहमान से। सवाल, कौन सी सब्जियां दोबारा गर्म करने से नुकसानदेह हो सकती है? जवाब, पालक, चुकंदर, गाजर, आलू और मशरूम ऐसी सब्जियां जिन्हें दोबारा गर्म करना नुकसानदेह साबित हो सकता है। सवाल, पालक को दोबारा गर्म करने से क्या नुकसान होता है? जवाब, पालक में मौजूद नाइट्रेट दोबारा गर्म करने पर नाइट्राइट में तब्दील होकर खून के लिए नुकसानदेह हो सकता है और जिस्म में ऑक्सीजन की कमी पैदा कर सकता है। सवाल, वो कौन सा दरवाजा है जो 300 किलो सोने से बनाया गया है? जवाब, खाना काबा का दरवाजा। सवाल, गर्मियों में चूंटियां अक्सर किचन या मीठे के बर्तनों के आसपास क्यों आती हैं? जवाब, चूंटियां मीठा और खुराक की खुशबू फौरन सूंघ लेती हैं, इसलिए ये अक्सर शक्कर, बिस्किट या खुले बर्तनों की तरफ खींची चली आती हैं। सवाल, घर में छिपकलियों का बार बार आना क्या सेहत के लिए खतरा है? जवाब, जी हाँ, छिपकलियों की मौजूदगी से खाने पीने की चीजें आलूदा हो सकती हैं क्योंकि वो जरासीम फैला सकती हैं, खास तौर पर उनके फजले से। सवाल, जहन्नुम में अजाब देने वाले कितने फरिश्ते हैं? जवाब, 19 फरिश्ते। सवाल, नहाते वक्त बार बार पेशाब आने की क्या वजह हो सकती है? जवाब, ये आदत या रिफ्लेक्स की वजह से हो सकता है, खास तौर पर अगर आप बचपन से पानी के साथ पेशाब करने के आदी हों। जिस्म को जैसे ही पानी लगता है दिमाग मसाने को खाली करने का सिग्नल दे देता है। सवाल, हज की फर्जियत कुरान पाक की किस सूरत में बयान की गई है? जवाब, सूरत आल इमरान में। सवाल, क्या घर में बिल्ली का आ जाना किसी खास अलामत की तरफ इशारा करता है? जवाब, नहीं, इस्लाम में बिल्ली के आने को किसी खास वाक़े या मुसीबत से नहीं जोड़ा गया। बाज़ लोग इसे रिज़्क़ या मेहमान की आमद की अलामत समझते हैं, मगर ये सब अवामी रिवायात हैं, इनकी कोई शरई हैसियत नहीं। सवाल, क्या बिल्ली को घर से निकालना गुनाह है? जवाब, अगर बिल्ली को नुकसान पहुंचाए बगैर बाहर निकाला जाए तो कोई गुनाह नहीं, लेकिन अगर जानवर को तकलीफ दी जाए या भूखा प्यासा छोड़ा जाए तो यह जुल्म है। सवाल, उस सूरत का नाम बताएं जिसमें अबू लहब और उसकी बीवी की बुराई बयान की गई है। जवाब,
سورۃ لہب میں۔ سوال: کیا جمعے کے دن گوشت کھانا منع ہے؟ جواب: نہیں، جمعے کے دن گوشت کھانا منع نہیں ہے۔ جمعہ کا دن برکت والا ہے۔ اس دن اچھا کھانا کھانا اور صاف ستھرا لباس پہننا مستحب ہے۔ سوال: شوال کے مہینے میں کتنے روزے رکھنے کی خصوصی فضیلت ہے؟ جواب: 6 روزے۔ سوال: کیا عاشورہ 10 محرم کے دن گوشت کھانا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، شرعی طور پر جائز ہے، لیکن بعض مکاتب فکر اور ثقافتی روایات میں اس دن گوشت سے پرہیز کیا جاتا ہے بطور سوگ، مگر یہ شرعی حکم نہیں بلکہ ایک روایتی عمل ہے۔ سوال: قرآن پاک کی کن صورتوں میں جہاد کی تلقین ہے؟ جواب: مدنی صورتوں میں۔ سوال: کیا عورت کو قبرستان جانا جائز ہے؟ جواب: فقہا کے مختلف اقوال ہیں، لیکن عام طور پر عورتوں کو قبرستان جانے کی اجازت خاص شرائط کے ساتھ ہے، مثلا غم پر قابو، پردہ کا لحاظ، بغیر چیخ و پکار کے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہاں تلاوت کرتے دیکھا تھا؟ جواب: نماز کی حالت میں۔ سوال: اگر ماتھا چوڑا ہو تو کیا مطلب ہوتا ہے؟ جواب: چوڑا ماتھا ذہانت، قیادت اور اچھی تقدیر کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ سوال: 12 اسلامی مہینوں میں وہ کتنے مہینے ہیں جس میں لڑائی سے روکا گیا ہے؟ جواب: 4 مہینوں میں۔ سوال: عورت کا کون سا کام اس کے والدین کے لیے جنت کا ذریعہ بنتا ہے؟ جواب: نیک بیٹی بننا، ادب و احترام سے پیش آنا اور والدین کی خدمت کرنا۔ سوال: قرآن مجید میں آیات شفا کتنے مقامات پر ہیں؟ جواب: 6 مقامات پر۔ سوال: عاشورہ کے دن کوئی خاص دعا یا نماز ہے؟ جواب: عاشورہ کے دن کوئی خاص دعا یا نماز صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، البتہ عام نفل نمازیں، توبہ، استغفار، قرآن کی تلاوت اور صدقہ کرنا بہت افضل والا عمل ہے۔ سوال: وہ کون سی اذان ہے جس کی نماز موت کے بعد پڑھی جاتی ہے؟ جواب: وہ اذان جو بچے کے کان میں دی جاتی ہے۔ سوال: اگر والدین خواب میں ناراض ہو کر کچھ کہہ کر چلے جائیں؟ جواب: یہ خواب اس بات کی تنبیہ ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے کسی عمل پر غور کریں، ہو سکتا ہے کہ کوئی وعدہ حق یا شرعی فریضہ آپ سے رہ گیا ہو۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے غزوات میں شرکت کی؟ جواب: 27 غزوات میں۔ سوال: اگر والدین خواب میں ہنستے ہوئے گلے لگائیں یا پیار کریں؟ جواب: یہ بہت خوش آئندہ خواب ہے، اس سے مراد ہو سکتی ہے کہ وہ آپ سے راضی ہیں اور آپ پر اللہ کی رحمت نازل ہو رہی ہے۔ سوال: کون سی چیز نہار منہ پینے سے 80 سال تک بڑھاپا نہیں آتا؟ جواب: دودھ پینے سے۔ سوال: اگر والدین کو خواب میں حج یا مسجد میں دیکھا جائے؟ جواب: یہ نیک علامات ہے اور اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ان کی روح مطمئن اور عبادت کی حالت میں ہے، جو ان کی بلند درجات کی علامت ہے۔ سوال: جنات کا سب سے خطرناک کام کون سا ہوتا ہے؟ جواب: انسان کے دلوں میں وسوسے ڈالنا۔ سوال: کیا یہ شیاطینی عمل ہے کہ انسان کو عبادت کے وقت نیند آنے لگے؟ جواب: بعض اوقات شیطان انسان کو نماز یا تلاوت سے روکنے کے لیے سستی، نیند یا غفلت ڈالتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے استغفار، وضو اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا مفید ہے۔
सवाल, आयतुल कुर्सी किस सूरत में है? जवाब, सूरत अल बकरा की आयत 255 में आती है। सवाल, अगर कोई लड़की बार बार दुपट्टा दुरुस्त करे तो क्या मतलब होता है? जवाब, यह उसकी शर्म व हया, खुद एतमादी या कभी नर्वस होने की अलामत हो सकती है। सवाल, कुरान मजीद में किस नबी का जिक्र सबसे कम आया है? जवाब, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का। सवाल, अगर कोई लड़की नजरें झुका ले तो उसका क्या मतलब है? जवाब, अमूमन ये हया, इज्जत या दिल में दिलचस्पी का इजहार भी हो सकती है। कुछ सूरतों में नरमी या इज्जत देने की अलामत होती है। सवाल, क्या साफ कपड़े अल्लाह पाक का जिक्र करते हैं? जवाब, जी हाँ, अल्लाह पाक का जिक्र करते हैं। सवाल, क्या बीवी के साथ नाचाकी दूसरी शादी का दुरुस्त जवाज है? जवाब, अगर शोहर और बीवी के दरमियान सख्त नाचाकी हो और सुलह मुमकिन ना हो तब भी इस्लाम तलाक या दूसरी शादी को आखिरी रास्ता नहीं समझता। बेहतर यह है कि इस्लाह की कोशिश की जाए।